अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैपिटल फ्लैश के साथ आपका मेज़बान सरफराज गोंदल आपकी खिदमत में हाजिर है। हमारे साथ इस वक्त बिलावड़ा शरीफ से मैनेजमेंट टीम का हिस्सा सुहेल कलिया साहब स्टूडियो में मौजूद हैं। इनसे इकरारुल हसन साहब ने जो इनके पीर हक खतीब साहब पे जो एलिगेशंस लगाए हैं वो क्या थे और उनके पीछे क्या मकसद था और आगे उनका क्या लाए अमल है, वो क्या करना चाहते हैं और इनकी तरफ से पोजीशन क्या है, ये डिफेंसिव हैं या ऑफेंसिव हैं, ये सारे मामलात हम इनसे डिस्कस करेंगे। इनसे पूछेंगे कि क्या मामलात थे और एक शॉर्ट ब्रीफ भी लेंगे कि उन्होंने ये क्या कब शुरू किया, कैसे शुरू किया और इसमें क्या क्या मकासद थे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी सुहेल साहब, बताना पसंद करेंगे कि ये जो इकरारुल हसन साहब ने पीर हक खतीब साहब पे जो इल्ज़ामात लगाए हैं वो किस नवैयत के हैं और क्या क्या हैं? मोहतरम गुजारिश है कि ये गुज़िश्ता 7-8 साल से खतीब हुसैन साहब के हवाले से ये अपनी कोशिश कर रहे थे, जिसका मैं भी हिस्सा रहा हूँ। लेकिन यह है कि खतीब हुसैन साहब सिर्फ एक दरवेश सिफ्त आदमी है। उसका वालिद एक बहुत अल्लाह का बरकज़िदा इंसान थे, पीर मुसन्जफ़ अली सरकार। तो गुनाह सबसे पहले तो मैं तो यही कहूँगा कि उन्होंने जो ख़त्म नबूवत के हवाले से आवाज़ उठाई, इस हवाले से इकरार हसन साहब उसके पीछे हैं। इल्ज़ामात शुरू से डे फर्स्ट से लगे हुए हैं, लग रहे हैं, लगा रहा है। मैं तो कहता हूँ कि बंदा ना ठोकरे खाने से ना इंसान सीख जाता है। जब आप 7 माह से आप बोल रहे हैं, नाच नाच के घुंघरू तोड़ लिया तूने, तेरे पास सबूत नहीं है तो चुप कर जाए यार। या तुझे पीछे वो जो मालिक हैं, जो हैं इसके पीछे सपोर्ट कर रहे हैं, या अगर वो नहीं करने देते तो कम से कम गुफ्तगू करते हुए इस चीज़ को तो नोट करके तुम्हारे अक्ल के ऊपर ऐसा पर्दा आ गया कि तू अदालतों को सीधा हो गया। अच्छा। आपने अदालत के ऊपर मतलब आपने उंगली खड़ी कर दी है। आपने पूरे पाकिस्तान के जितना भी अदालती निज़ाम है आपने उसके ऊपर सवालात खड़े करना चाह रहे हैं। ये जिस तरह से आपने पहले पुलिस को आपने जिस तरह से हरासा करके और जो फेक अंदराज करवाई हैं FIRs, अब आप चले गए अदालतों के पीछे कि हाँ जी मैं ये विलाव करूंगा और इसके बाद जो जजिस साहबान है या अदलिया है वो मतलब क्या प्रेशराइज हो जाएगी? हरगज़ नहीं होगी। आपने जो विलाग में जो इल्ज़ामात लगाए हैं कि सुहेल कलिया, शहरियार अब्बासी, इमरान कलिया, ये लोग अदालतों में पेश ही नहीं हुए और इनकी ज़मानतें हो गई। मुझे बताएं क्या वहाँ पर जो बैठे हुए जो मुअज़्ज़ज़ हमारे जजिस साहबान हैं, क्या वो अंधे हैं? क्या उनके जो पूरी मैनेजमेंट की टीम है, क्या उन लोगों हम मतलब उनको नहीं पता कि चला ये कौन लोग आए हुए हैं? एक तरीका कार होता है, हमने उसको अडॉप्ट किया है। CCTV फुटेज है, हर चीज़ है। पता नहीं उसका आई थिंक शायद वो रात सोते नहीं होंगे, बड़े बिजी रहे हैं पिछले दिनों, वो बाहर गए हुए थे तो उनको शायद ये एहसास नहीं कि मैं किस मुअज़्ज़ज़ अदालत के ऊपर उंगली उठा रहा हूँ। और मैं उन लोगों को टारगेट कर रहा हूँ जो खुद इस फील्ड से रिलेटेड है, जो खुद पार्ट ऑफ सरेआम रहा है, जिसको एक एक चीज़ का पता है। तो हम भी मतलब इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि कर साबित 13 तारीख को हम इंतज़ार कर रहे हैं जी। इकरार हसन साहब को हम दावत देते हैं, दावत आम, दावत ख़ास, जो समझें आए मसूफ करें साबित अपने विलाग को। देखें इतनी ठोकरें खाने के बाद तुझे अक्ल नहीं आई और तू फिर विलाग इस किस्म का बना रहा है। तेरे पास सबूत तो है नहीं और तेरे पास इस चीज़ का भी सबूत नहीं है। पता नहीं कहाँ से उठाए कागज़ और कह दिया जी ये क्या है यार, ये साफत है हमने किया। देखिए मैं 98 से इस फील्ड में हूँ, मैंने तो कभी नहीं ऐसी देखी, ऐसी साफत भी होती है यार। ठीक है आपने एक चीज़ पॉइंट आउट किया, उसका 2 मरतबा फॉलो आप दे लें, 3 मरतबा, 7 माह हो गए और झूठ पे झूठ बोल रहे हैं। मुझे अफसोस इस बात का है कि पाकिस्तान के जो अदारे हैं, जो एजेंसीज हैं, उन्होंने अभी तक इसको शटअप कॉल क्यों नहीं दे रहे? या इसको साबित कर ले, मैं अपना मुंह काला कर लूंगा, ना कर सके तो मैं इसका कर दूंगा। सही। तो आपके मुताबिक जो उन्होंने इल्ज़ामात लगाए हैं ये कि आप लोग अदालतों में पेश नहीं हुए, आपकी ज़मानतें आ गई, या जो जिस शख्स ने ज़मानत दी है वो ही अदालत में पेश नहीं हुआ, तो ये सब झूठ पे मबनी था। तो आप लोगों का अब नेक्स्ट लाएअमल क्या होगा, क्या स्टांस लेंगे आप 13 तारीख? मुझे एक चीज़ बताएं, एक आदमी आता है वो हमारी ज़मानत देता है, क्या हम वो जो पूरा एक लीगल वे होता है उसको मतलब जो अडॉप्ट किया जाता है, उसका अहलमद होता है, रीडर होता है, इसके बाद जज साहब खुद होते हैं, वो बंदा देखते हैं, उसका शनाख्ती कार्ड चेक किया जाता है, जिसकी चीज़ यार एक पूरा प्रोसेस हुआ ही नहीं, सब कुछ हवा में हो रहा है। हवा में इसका मतलब इसका अपना दिमाग को हवा में है, बावला हो गया ये, इसका हकीकत से तलक नहीं। बाकी रहेगी बात, देखें अगर कोई FIR का अंदराज हुआ है, हम उसको फेस कर रहे हैं, अदालतों में पेश हो रहे हैं। देखिए एक बंदे के पास सबूत ही नहीं है, झूठ मार रहा है, झूठ बोल रहा है और अपनी वो
ایک بڑے چینل کے حوالے سے وہ پریشرائز کر کے وہ سمجھتا ہے کہ میں ختم نبوت کے یہ جو جنہوں نے علم اٹھا رکھا خطیب حسین علی بادشاہ سرکار، میں ان کی آواز کو دبا لوں گا، انشاءاللہ یہ ہرگز نہیں ہوگا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جی جی، ختم نبوت کی آواز تو بالکل نہیں دبنی چاہیے۔ تو اس معاملے میں ابھی جو ان کی طرف سے جو الزامات ہیں یا جو آپ کہہ لیں کہ FIRs ہیں، کتنی ہیں تقریباً اندازاً کتنے کیسز انہوں نے آپ پہ دائر کر رکھے ہیں، حق خطیب صاحب پہ دائر کر رکھے ہیں؟ اب اس وقت تو پوزیشن ایک لاہور کی ہے اور گجرانوالہ کی چل رہی ہے، اس کے علاوہ انہوں نے متعدد معاملات کے اوپر مطلب فیک یار جس کا حقیقت سے تعلق ہی نہیں ہے۔ میں نے تو کوئی ایسے سمجھے سینکڑوں پروگرامز میں کہا ہے او بھائی ثبوت لے کے آنا، سامنے بیٹھ، میرے سامنے بیٹھ، میں ایک مرتبہ پھر کہتا ہوں میرے سامنے بیٹھ اقرار الحسن کر ثابت، لگا سارا لائیو میڈیا، 2 صحافی بیٹھتے ہیں، تو تیرا بڑا قد کاٹ یار، میں تو چھوٹا سا رپورٹر ہوں، میرے ساتھ ہی فیس کر لے، تو باقی ساری چیزیں چھوڑ، تو نے جو لیٹسٹ آخری ولاگ کیا اسی کے اوپر ہی آ جا یار، پنجابی اسی کہنا ڈنڈ لانا، آ جا اندر تے ٹک لانے ہیں، کون سچا کون جھوٹا، تو اسماعیل شاہ کا بیٹا، تو جھوٹا ہے، تو کل بھی جھوٹا تھا، تو آج بھی جھوٹا ہے، تو نے اس وقت جھوٹے الزام لگائے تھے، اب تو نے عدالت کے اوپر بھی یہ جو تہمت لگائی ہے یہ بھی جھوٹی ہے، معزز عدالت تو ہے، میں اس کو ثابت کرتا ہوں تو جھوٹا ہے، لیکن تو کو لوگوں کو کہتا ہے کہ میں یہ کروں کہ تاکہ تو پھر یہ سزا ہو، تو اپنی سزا بھی تو بتانا، ہمیں تو پتہ لگے نا تیرا کتنا قد کاٹ، تیرا کتنا دل ہے، آنا میدان میں اور کہہ کہ اگر میں جھوٹا ہوا سید اقرار الحسن ولد محمد اسماعیل شاہ، اگر میں جھوٹا ہوا تو میری یہ سزا ہوگی، ایک فکرہ تو بولنا، بولتا ہی نہیں، بزدل آدمی ہے تو۔ اچھا، مطلب اقرار الحسن صاحب کی طرف سے جتنے بھی الزامات ابھی تک لگائے گئے تھے حق خطیب صاحب پہ، وہ نہ تو ابھی تک کسی الزام کو ثابت کر سکے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آگے بھی الزامات کا سلسلہ یہ نہ ختم ہونے والا جاری ہے۔ تو حق خطیب صاحب کی، کیونکہ آپ ان کی مینجمنٹ ٹیم کا حصہ ہیں، اسپوکس پرسن کہہ سکتے ہیں، تو ان کی طرف سے آپ کوئی ہمارے ناظرین کو کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں، یا ان کی طرف سے اس سارے واقعے کے بعد ان کا جو سٹانس ہے وہ بیان کر دیں؟ مختصر جی آپ کے پلیٹ فارم سے یہی ہے کہ خدا را آنکھیں کھولیں، مت ایک جھوٹے آدمی کی بات میں جائیں، خود حقیقت جانیں۔ اگر آپ لوگ اس میں انٹرسٹڈ ہیں، آئیں، درباری علیہ بلاوڑا شریف آستانہ علیہ کلر سیدان کے دروازے کھلے ہیں، وہاں پر آئے ہوئے ہمارے جتنے بھی بہن بھائی ہوتے ہیں جو پریشان حال ہوتے ہیں، وہاں پر آئیں، دیکھیں، سنیں کیا حقیقت ہے، اس طرح سے مت کریں۔ دیکھیں ایک جھوٹا آدمی جھوٹ بول رہا ہے، سچ کو جاننے کے لیے انسان کو قدم اٹھانا پڑتا ہے۔ آئیں دیکھیں، ہم تو سرعام بادشاہ میدان میں کھڑے ہو کے دم کر رہے ہوتے ہیں، کوئی کمرے میں نہیں ہوتے، کھڑے ہیں دم کر رہے ہیں۔ لیکن ایک چیز ہے جو ناظرین سے یہی درخواست ہے کہ ختم نبوت کے سپاہی بنے، ہرگز ایسے آدمی کا حصہ نہ بنے۔ سوشل میڈیا کے اوپر اس وقت اقرار الحسن اور جو قادیانیت ہے، سرعام ان لوگوں کی تصاویر ہیں، جو لوگ آفیشلی طور پر اناؤنس ہے یہ قادیانی ہیں، آپ لوگ خود دیکھیں اور چیک کریں کہ جب موصوف اب گئے ہیں تو کن کن لوگوں کے ساتھ بیٹھے ہیں، اور آپ اسی دورانیے میں دیکھیں کہ خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کن کن علماء کرام کے ساتھ، کن مفتیان کے ساتھ، کن پیران صاحبان کے ساتھ بیٹھے ہیں، فرق صاف ظاہر ہو جائے گا کہ کون مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا پہرے دار سپاہی ہے، کام کر رہا ہے، اور کون ہے جو قادیانیت، جو منکرین ختم نبوت کا ساتھی بنا ہوا ہے، جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ لیکن ایک چیز بات ہے، سچ سچ ہے، اور سچ یہ ہے کہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار تاجدار ختم نبوت کے حوالے سے جو کام کر رہے ہیں وہ سپہ سالار ہیں، اور انشاءاللہ یہ جو لوگ منکر ہیں یہ کل بھی رسوا ہوئے تھے، آج بھی رسوا ہیں، آنے والی کل میں بھی رسوا ہوں گے۔ جی تو ناظرین، ہمارے ساتھ سہیل کلیا صاحب موجود تھے، یہ مینجمنٹ ٹیم کا حصہ ہیں بلاوڑ شریف کی، اور ان کی طرف سے اقرار الحسن صاحب کو ایک کھلا چیلنج دیا گیا ہے کہ آئیں 13 تاریخ کو اس مقدمے کو فیس کریں، جو الزامات ان کی طرف سے لگائے گئے ہیں ان کو ثابت کریں، اور اگر وہ ان کو ثابت کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ اپنی ہار کو تسلیم کریں گے، اور اگر وہ نہیں ثابت کر سکتے تو پھر ان کی طرف سے یہ سٹانس ہے کہ یہ اس میں ان کیسز میں اور جو الزامات ابھی تک لگا چکے ہیں ان میں اپنے آپ کو اپنی ہار تسلیم کر لیں۔ تو اس کے ساتھ ہی ناظرین، آپ کا میزبان سرفراز گوندل آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ اللہ نگہبان۔